बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक हमारा यूनिट 5 में टॉपिक है 5.3 साइबर क्राइम। ये क्लास 7 ग्रेड 7 कंप्यूटर साइंस की बुक है आपकी, नेशनल बुक फाउंडेशन की। इसमें यूनिट 5 हम डिस्कस कर रहे हैं। उसमें टॉपिक साइबर क्राइम को आज डिस्कस करेंगे कि साइबर क्राइम किसे कहते हैं। Any illegal activity committed via computer and internet technology as known as cybercrime. Any illegal activity, कोई भी ऐसी गैर कानूनी हरकत committed आपसे सरजद हो जाए वाया कंप्यूटर, यानी आपकी कंप्यूटर या लैपटॉप या मोबाइल के ज़रिए, एंड इंटरनेट टेक्नोलॉजी या इंटरनेट टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए आपसे कोई गैर कानूनी ऐसी हरकत या कोई काम हो जाए तो उसको हम साइबर क्राइम कहते हैं। वो साइबर क्राइम कहलाया जाएगा। साइबर क्राइम may be committed by an individual. साइबर क्राइम एक फर्द से भी सरजद हो सकता है, और अ ग्रुप बाय हैविंग इलीगल एक्सेस टू कंप्यूटर सिस्टम, या कोई ग्रुप ऐसे सिस्टम को एक्सेस करे, यानी जिस तरह एक लैब है या किसी हस्पताल का या किसी लाइब्रेरी का पूरा एक कंप्यूटराइज सिस्टम है, उसको हैक करे, उसको एक्सेस करे, उसमें अल्टर करे, उसमें अपनी चीज़ें अमेंडमेंट करके या डाटा को चोरी कर लें। तमाम ये गैर कानूनी होती हैं। इस तरह गैर अगर आपको परमिशन नहीं है तो ये इसको भी हम साइबर क्राइम कहते हैं, और ये साइबर क्राइम के ज़ुमरे में आता है। साइबर क्राइम इंक्लूड्स, साइबर क्राइम में कौन कौन से पॉइंट्स या जो कौन कौन से एक्टिविटी हम कहेंगे कि वो इसमें आती हैं, वो फर्दर डिस्कस करते हैं। पहले नंबर पे है थेफ्ट ऑफ इंफॉर्मेशन बिलोंगिंग टू एन इंडिविजुअल, अ बिजनेस और एन ऑर्गेनाइजेशन, यानी कोई भी सच इंफॉर्मेशन जो आपने चोरी की है वो किसी फ़र्द के साथ है, ताल्लुक़ है उसका, या किसी बिज़नेस के बारे में जो इंफॉर्मेशन आपने चोरी की है, या कोई तंजीमी ढांचा है, कोई तंजीम है, जिस तरह हमारे पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हैं, या फ़िज़ाइया कॉलेजेस हैं, या केपीके के हमारे कॉलेजेस हैं, या हमारे मेडिकल की जो कॉलेजेस हैं, यानी जो इंडिविजुअल या कोई कारोबारी का जो ग्रुप, जो हमारे लोग बिज़नेस करते हैं, उनका कोई ऐसा कोई सच निज़ाम है कि उससे हमने इंफॉर्मेशन चोरी कर ली है और उसका अपने फर्दर यूज़ कर लिया, तो ये तमाम साइबर क्राइम के ज़ुमरे में आएगा। नंबर 2, इंटेंशनली काजिंग फिज़िकल और मेंटल हार्म, आपने दानिस्ता तौर पे, इंटेंशनली के मतलब है दानिस्ता तौर पे किसी को फिज़िकली यानी जिस्मानी, या उसको मेंटल हार्म, या उसको दिमागी तौर पे इस इंटरनेट टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए आपने किसी को तकलीफ़ पहुंचाई, तो ये भी साइबर क्राइम के ज़िम्मे में आता है। अभी इसकी एक मिसाल मैं आपको दे देता हूँ कि अगर आपके पैसे बैंक में पड़े हैं, आपने उसका अकाउंट हैक किया, उससे पैसे ले लिए, तो एक तो आपने उसकी चोरी कर लिया, दूसरा आपने उसको ज़हनी तौर पे आपने उसको टॉर्चर किया। कुछ अरसा तो उसको पता नहीं चलेगा कि मेरे पैसे कहाँ चले गए, मैंने शायद ना निकाले हों, तो ये मेंटल हार्म में आता है। और फिज़िकल में ये है कि आप किसी के साथ किसी का लैपटॉप है, उससे ऐसी कोई हार्ड डिस्क चोरी कर लें, उसके इंफॉर्मेशन को दोबारा उसको डिकोड करें और उसको इस्तेमाल करें, तो ये फ़िज़िकल ज़िम्मे में आएगा। तो ये भी साइबर क्राइम का में इंक्लूड है। डैमेजिंग द रेपुटेशन ऑफ द विक्टिम, अभी एक पर्सनैलिटी है या एक इंडिविजुअल है या एक कोई ग्रुप है, उसकी रिपुटेशन यानी वो उसकी जो प्रोफाइल है वो बहुत अच्छी है, लेकिन आपकी गलत आपने उसके बारे में ऐसा प्रोपेगेंडा किया कि ऐसी वीडियो बनाए, ऐसे फेक न्यूज़ आपने चला दिए जिससे उसकी रेपुटेशन को नुकसान पहुंचा, उसकी जो उसको लोग बदगुमानी उसके बारे में आपने क्रिएट की है, तो इसको भी साइबर क्राइम के ज़िम्मे में आता है। स्टीलिंग मनी वाया ऑनलाइन बैंकिंग, जैसे मैंने पहले यहाँ पे डिस्कस किया कि आपने किसी के बैंक से
کوئی پیسے شیسے چوری کر لیے تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں۔ ہیراسنگ اینڈ اسٹیکنگ انٹرنیٹ یوزر، انٹرنیٹ کے ذریعے آپ نے کسی کو ہراس کر رہے ہو، یعنی کسی کو آپ تنگ کر رہے ہیں غیر اخلاقی طور پہ، یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ یعنی آپ کے کنٹینٹ میں آپ کے ساتھ وہ بندہ سیو نہیں ہے اور آپ غلط میسج کر رہے ہیں، غلط ویڈیو بھیج رہے ہیں جو غیر اخلاقی طور پہ کاؤنٹ ہوتی ہیں، تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتے ہیں۔ اسپریڈنگ وائرسز اور رومر، ایسے غلط افواہیں پھیلانا کسی کے بارے میں، انڈیویجول کے بارے میں، گروپس کے بارے میں، کوئی آرگنائزیشن کے بارے میں، کسی بزنس فورم کے بارے میں، تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتے ہیں۔ پوسٹنگ نیگیٹو کمنٹس اباؤٹ پیپل، آپ کسی کا چینل ہے، کسی کی پرسنالٹی انٹرنیٹ میں کسی کی ویب سائٹ ہے، تو آپ اس کو اینالائز نہیں کرتے ہیں، آپ ایسے کوئی غلط کمنٹ، نیگیٹو کمنٹ اس کے سائٹس پہ آپ پوسٹ کرتے ہیں، جو کہ وہ اس کا حق رکھتا ہے کہ آپ کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے سائبر کرائم کے قوانین کے تحت، کہ اس بندے کا میرے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن یہ میرے ریپوٹیشن کو خراب کر رہا ہے اور میری ویب سائٹ کو خراب کر رہا ہے۔ تو ایک تو ہوتی ہے مثبت تنقید، یعنی آپ نے پازیٹیو کرٹیسزم آپ کر رہے ہیں راہ اس کو بہتر کرنے کے لیے، وہ تو ایک الگ چیز ہے، لیکن آپ کسی کو ویسے ڈاؤن کرنے کے لیے ایسی سچ کمنٹس آپ پوسٹ کر رہے ہیں، تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ سینڈنگ تھریٹننگ ای میل، آپ کسی ایسے بندوں کو ان نون آئی ڈی سے تھریٹنگ یعنی اس کو دھمکاتے ہیں، ایسے کوئی ای میل بھیجتے ہیں کہ یہ کام کر لیں ادروائز میں یہ کر لوں گا، تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ وائلیشن آف کاپی رائٹ کو ہم نے پچھلی ویڈیو میں ڈسکس کیا ہوا ہے کہ اس کی جو غلط وائلیشن آپ کریں گے، کسی کا ڈیٹا، کسی کا کنٹینٹ کو آپ چوری کریں گے ایلیگل، تو اس کی پرمیشن کے بغیر، تو یہ بھی سائبر کرائم کے قوانین کے تحت وہ جو پروڈیوسر ہے یا جو اونر ہے، وہ انوویٹر ہے، وہ آپ کے اگینسٹ جا سکتا ہے کورٹ میں۔ ڈاؤن لوڈنگ ایلیگل سافٹ ویئر، انٹرنیٹ پہ کافی سارے فری سافٹ ویئر پڑے ہوتے ہیں جو کہ عموماً ہم ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، وہ ہم سے کوئی پیسہ چارج نہیں کرتا، تو کچھ ایسے سافٹ ویئر بھی پڑے ہوتے ہیں کہ وہ ہم سے اس کی منی چارج کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے طریقے ہم یا کوئی بھی some sort of individual adopt the procedure to download without the permission of that owner، تو وہ بھی اس جو غیر قانونی طور پہ آپ ڈاؤن لوڈنگ کریں گے تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ تو دیٹس پرسنالٹی اسٹیبلش اے کیس اکارڈنگ ٹو سائبر کرائم لا، کہ اس نے میری یہ کاپی رائٹ جو میں نے پرمیشن نہیں دی ہے، لیکن اس نے یہ سافٹ ویئر استعمال کر لیا ہے، ڈاؤن لوڈ کر لیا ہے ایلیگل پروسیجر، ایلیگل طریقے کے ساتھ، تو یہ بھی اس میں آ سکتے ہیں۔ یوزنگ سم ون ایلس کمپیوٹر ریسورسز ود آؤٹ پرمیشن، یہ کمپیوٹر ریسورسز کے بارے میں پچھلی ویڈیو ہم نے تفصیل سے اس کو ڈسکس کیا تھا کہ اگر کسی کی پرمیشن نہیں ہے تو آپ اس کی پی سی کو یوز کر رہے ہیں، تو یہ بھی سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ بچوں، آج ہم نے سائبر کرائم کو ڈسکس کیا کہ سائبر کرائم کسے کہتے ہیں اور کون کون سے اس میں جو چھوٹے چھوٹے ٹاپک ہیں جو ہم نے ڈسکس کر لیے ہیں، کہ کون کون سے عمل قانونی ہے اور کون کون سے ایکٹ غیر قانونی ہے، ایلیگل ہے، اگر ہم وہ کریں گے تو اس سے ہمیں پرابلم ہمیں فیس کرنا پڑ سکتا ہے، تو اور سائبر کرائم کہتے کیسے ہیں وہ ہم نے ڈسکس کر لیا ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کسی اور ٹاپک کے ساتھ جو فردر اس چیپٹر میں ہیں وہ ڈسکس کریں گے۔ تب تک اجازت، اللہ حافظ۔